सर, काबीना में पीपल्स पार्टी का ना बैठने का फैसला, उसके ऊपर से मौलाना फजल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। है वो भी एक ऐसे वक्त के जब मुल्क को इसके बिल्कुल बरक्स शदीद स्टेबिलिटी की जरूरत है। देखिए मेहर, मुझे तो ये लग रहा है कि हम हो सकता है, खैर मुझे ये चलता हुआ लग नहीं रहा सारा कुछ। जिस तरह की जिस सूरत हाल की तरफ हम बढ़ रहे हैं, वो तो डेफिनेटली सियासी अदम इस्तेकाम तो है ही, लेकिन हम शायद सियासी तसादुम की तरफ जा रहे हैं और उसके नताइज बहुत ख़तरनाक हो सकते हैं। बहुत वाज़े है। देखिए इलेक्शन 2024 जो है 8 फरवरी को, अगर कोई पार्टी और ये कोई इसका काउंटर आर्गूमेंट ला सके तो मैं बिल्कुल बहुत खुशी होगी उसे अपने आप को करेक्ट करने के लिए। लेकिन इसमें इस पूरे आप इलेक्शन का अगर आप देखें सिनेरियो, सिर्फ एक पार्टी डिसएडवांटेज में थी और वो थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। न लीडर, न पार्टी, न सिंबल। जो लड़ रहे थे इलेक्शन उनमें से बहुत से ऐसे थे जो जेलों में थे या अंडरग्राउंड थे। न जलसा, न जुलूस, न रैली। तो अगर कोई ये कह रहा था कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, तो उसमें एक ग्राउंड नजर आता था कि तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। उसमें उनकी अपनी गलतियां भी होंगी, सब चीजें होंगी, लेकिन बहुत बड़ी गलतियां सर, 9 में भी अपनी जगह एक हकीकत रही। उसमें जो वोटर है, वोटर ने सबको सरप्राइज कर दिया, इंक्लूडिंग पीटीआई, इंक्लूडिंग पीडीएम की जितनी जमातें हैं। और ये जो रिजल्ट है, बहुत से लोग कहते हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन है। देखिए इलेक्शंस दो तरीके से मैनेज्ड और रिग्ड होता है। एक ये कि किसी को बिल्कुल ही सीन से आउट कर दिया जाए और एक किसी की जीत को कम कर दिया जाए। अगर हम कराची के इलेक्शन देखें, कराची के नताइज देखें, तो अब कराची में आप घूम लें, आप पूछ लें कि लोगों को ये तो था कि एमक्यूएम जो है वो 5 या 6 सीटें ले लेगी, पीपल्स पार्टी कुछ सीटें ले लेगी, कुछ सीटें पीटीआई ले लेगी, 1-2 सीटें जमात इस्लामी ले लेगी। लेकिन ये जो नताइज हैं कि 17 सीटें, शायद किसी को भी यकीन नहीं आ रहा कि 17 सीटें इस तरह मिल सकती हैं एमक्यूएम पाकिस्तान को। तो मेरा ख्याल है कि ये जो चीजें हैं, इन चीजों को सामने रखते हुए अब इलेक्शन में, जैसे मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं, अब मौलाना रहमान डीआई खान से 2013 में भी हारे, 2018 में भी हारे, 2024 में भी हारे। जो पार्टियां तोड़ी गई पीटीआई से, वो पार्टियां बिल्कुल नॉन एग्जिस्टेंस हुई। एक तरफ जहांगीर तरीन अब सियासत छोड़ गए और परवेज खटक मोर और लेस बिल्कुल गायब हो गए इसमें। तो जो पंजाब में बैटल हुई, पंजाब की बैटल में हमें नजर आता है कि पीएमएलएन और पीटीआई का मुकाबला हुआ। टफ कॉन्टेस्ट हुआ है। सीटों में आप बहस कर सकते हैं कि कौन सी सीटें किसके, शायद पीटीआई की और सीटें बढ़ सकती थी या पीएमएलएन। लेकिन एक मुकाबला अगर नजर आया है हमें, तो वो पंजाब में नजर आया है। अब जो सिलसिला चल रहा है उसमें नवाज शरीफ साहब को बहुत बड़ा सरप्राइज हुआ। उनका सारा जो एक ड्रीम थी उनकी टू बिकम प्राइम मिनिस्टर फॉर द 4th टाइम, और पीएमएलएन ने पूरा एक, आप इश्तिहारात देखें मुस्लिम लीग नून के, तो सबको ये लग रहा था कि नवाज शरीफ वजीर आजम होंगे पीएमएलएन के अंदर। लेकिन उन्होंने इलेक्शन के दौरान भी ये बात की थी कि अगर शायद सिंपल मेजॉरिटी नहीं मिली तो वो खुद नहीं बनना चाहेंगे। लेकिन क्या अब स्ट्रांग पीएमएलएन की गवर्नमेंट मुझे बनती लग नहीं रही। शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी का जो ये फैसला है, ये मेरा ख्याल है जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो के दरमियान एक कॉम्प्रोमाइज हुआ है। वरना बिलावल भुट्टो बिल्कुल भी अपोजिशन में बैठने के काफी हद तक हक में थे। ये कॉम्प्रोमाइज हुआ है कि गवर्नमेंट नहीं ज्वाइन करेंगे लेकिन सपोर्ट कर देंगे। लेकिन एक वीकर गवर्नमेंट शहबाज शरीफ साहब को एक मरतबा फिर मिलने जा रही है। जो 16 महीने में हुआ वो हमारे सबके सामने, और वो 16 महीने ही दरअसल पीएमएलएन को ले बैठे। वो 16 महीने में अगर आप देखें कि किसी एक जमात की अगर कैजुअलिटी हुई है तो वो पीएमएलएन है, जो हमें नजर आता है। यानी वो जीते जरूर हैं सीटें, लेकिन इस वक्त जिस पोजीशन में वो खड़े हैं उस पोजीशन में क्या पीएमएलएन मजीद, क्योंकि आप कोई भी सख्त फैसले नहीं कर पाएंगे, आप कोई भी अनपॉपुलर फैसले नहीं कर पाएंगे, तो ऐसे में
اگر بظاہر ہے کہ بڑی کاسٹ پے کرنی پڑے گی، لیکن اس سچویشن سے تو بہتر ہے کہ آپ فریش الیکشن کی طرف جائیں۔ سر، یہ ملک تو نہ اس انسٹیبلٹی کا متحمل ہے، ابھی تو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں سخت فیصلے کرنے ہیں، لیکن بر وقت بھی کرنے ہیں، سخت بھی، صحیح بھی اور بر وقت بھی۔ ایک ایسی صورتحال میں کہ جب پیپلز پارٹی بھی کوشش کر رہی ہے کہ نظام بھی چلتا رہے اور وہ اپنی سیاست یا اپنی حکمت کے برخلاف ووٹ دینا چاہ رہے ہیں پی ایم ایل این کو کہ یہ وزیر اعظم لے آئیں، حکومت بنا لیں، چل بیٹھیں، ایسی صورتحال میں اگر پی ٹی آئی بھی سڑکوں پہ ہوگی، مولانا صاحب بھی میدان میں اترنے کی دھمکی دے رہے ہیں، تو وہ ہم لاکھ چاہیں کس طرح افیئرز آف دا اسٹیٹ جو ہیں وہ ہم بر وقت چلا سکیں گے؟ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی، مظہر عباس صاحب گفتگو کر رہے تھے یہ ہونے والے الیکشن کے متعلق۔ تاریخی سرپرائز بھی آنے والا ہے، یہ بھی خبریں آ رہی ہیں صدر مملکت کی جانب سے کہ وہ تاریخ کا سب سے بڑا سرپرائز دینے والے ہیں، اور یہ سب سے بڑا سرپرائز قیدی 804 کے متعلق ہے کہ ان کو نہ صرف رہائی ملے گی بلکہ کچھ دنوں بعد ملک پاکستان کے وہ اگلے وزیر اعظم بھی ہوں گے۔ ناظرین اکرام، یہ باتیں میں نہیں کر رہا، بلکہ اس وقت سوشل میڈیا پر یہی چیمہ گوئیاں چل رہی ہیں کہ صدر پاکستان جناب ڈاکٹر عارف علوی صاحب پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سرپرائز دینے والے ہیں۔ ناظرین اکرام، اس الیکشن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو جس قدر جیتنا چاہیے تھا، آپ نے گفتگو بھی سنی مظہر عباس صاحب کی، اس قدر ان کو سیٹیں نہیں ملی، کیونکہ تحریک انصاف تو اس پر یہ کہتی دکھائی دیتی ہے کہ ان کے ساتھ دھاندلی نہیں بلکہ تاریخ کا سب سے بڑا دھاندلا کیا گیا ہے۔ لیکن دوسری جانب پنجاب کو دیکھیں تو پنجاب میں مسلم لیگ نون کے ساتھ ایک ون آن ون کمپٹیشن چلتا رہا، خاص طور پر پروونشل اسمبلی کی سیٹوں کی میں بات کر رہا ہوں، تو بہت بڑا ٹاکرا ہوا پنجاب کے اندر۔ کے پی کو کلین سویپ کیا تحریک انصاف نے، اور کے پی کا تو اب وزیر اعلیٰ بھی منتخب کر دیا ہے علی امین گنڈاپور صاحب کو، اور کے پی کے اندر جماعت اسلامی کے ساتھ اتحاد کی ہے ریزرو سیٹوں کے لیے۔ سینٹرل اور پنجاب کے اندر جو اتحاد کی ہے وہ ایم ڈبلیو ایم کے ساتھ کی ہے، جن کے چیئرمین ہیں راجہ ناصر عباس صاحب۔ تو یہ ایک بہت بڑا اتحاد سامنے آیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے۔ اس اتحاد پر سوشل میڈیا پر بہت ساری باتیں چل رہی ہیں، لیکن اس کے برعکس اگر بات کی جائے تحریک انصاف کی اسٹریٹجی کی تو میرے خیال سے یہ بڑی کمال اسٹریٹجی ہے، کیونکہ اس سے تحریک انصاف کی اپنی جو نشستیں ہیں، جو انڈیپینڈنٹ امیدوار ہیں، وہ بھی کہیں نہیں جا سکیں گے، وہ بھی اس پارٹی میں شامل ہو جائیں گے، اور دوسرے نمبر پر ریزرو سیٹیں بھی اچھی خاصی مل جائیں گی۔ اور ساتھ ہی یہ باتیں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ اب چونکہ مختلف حلقوں کے اندر پارٹیشنیں دائر کی ہوئی ہیں، عدالت کے اندر بھی گئی ہیں، الیکشن کمیشن کے پاس بھی ہیں، تو ان پر امید کی جا رہی ہے تحریک انصاف کی جانب سے کہ جو نشستیں ہم سے چھینی گئی ہیں وہ واپس آئیں گی۔ وہ نشستوں پر جب ہمیں نشستیں ملیں گی تو ہماری اکثریت اچھی خاصی ہو جائے گی، تو اس طرح ہم کچھ عرصے بعد سینٹرل میں بھی حکومت بنانے میں اور ایک تگڑی حکومت بنانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔